शौकत भारती साहब, यूनुस साहब ने लिखा है कि एक रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है, खुलासा हुआ कि तुर्की ने इजराइल को 2024 में जहाज भरकर हथियार भेजे हैं। क्या ये सही है कि ये हथियार भेजे हैं? देखिए, उनके उनकी सप्लाई लाइन आज भी नहीं टूटी है, और नाटो से जो हथियार जा सकते हैं वो जा सकते हैं वहां से, क्योंकि कोई चेक तो नहीं कर रहा है कि क्या जा रहा है। तेल के बारे में तो सबको पता है कि तेल जाता ही जाता है। हाँ, सब्जी और फल के बारे में तो सबको पता ही पता है, लेकिन कौन चेक करेगा जब जा रहा है बाकायदा तौर के ऊपर जॉर्डन से। अभी कल भी जॉर्डन के ऊपर, जॉर्डन से जब जा रहा था माल, तो वहां के जॉर्डेनियंस ने जाके रोका। अरे सऊदी अरब से जा रहा है, यूएई से जा रहा है, कहां से नहीं जा रहा है। टर्की तो सिर्फ सिर्फ जबानी बयानबाजी करना और उसके अलावा कुछ नहीं करना। टर्की बिना, ऐसा लगता है कि जेफरी एप्स्टन ने के पास जो रिकॉर्ड्स हैं अय्याशियों के, उसके अंदर लगता है कि इन लोगों के बहुत बड़े बड़े रिकॉर्ड्स हैं, बड़े हाथ दबे हुए हैं, इसलिए नहीं बोल रहे। यानी जायनिस्ट लॉबी ने इन लोगों को बाकायदा तौर के ऊपर ब्लैकमेल कर रखा है, ये कुछ नहीं कर जी, रहा है। जी शौकत भारती साहब, जयदीप सिंह बुंदेला ने एक बात कही है और मुझे लग रहा है कि इस पे बात होनी चाहिए कि अब अमेरिका और इजराइल की औकात दुनिया को पता चल चुकी है। इनकी डेमोक्रेसी की बातें सब समझ चुके हैं। मतलब मैं ये भी कहना चाहता हूँ, जिस तरीके से टेरर ऑर्गेनाइजेशन इनके बत्न से निकली हुई हैं और अब ये दुनिया के सामने इस बात का इंकशाफ हो गया है, इजहार हो गया है, तो क्या क्या फर्क पड़ेगा अब ये जब इंसानियत की बात करते हैं, ये जब कहते हैं भाई यहाँ क्या हो रहा है, वहां क्या हो रही है, लेकिन इसके बाद मतलब दुनिया के सामने अमेरिका कैसे खड़ा होगा बतौर इंसानियत? देखिए, गाजा की जंग ने जितनी भी गलत फहमियां थी वो सब लोगों को निकाल दी, सब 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 निकल गई। और यहां तक कि अमेरिका के जो अमेरिकन सिटीजन्स हैं वो ये कह रहे हैं कि कौन सा तुम्हारा कोर दबा हुआ है जो तुम इजराइल के इतने बड़े जुल्म के साथ में खड़े हुए, क्यों हमारे टैक्स के पैसे को वहां इस्तेमाल कर रहे हो। आप एक बात बता दें, जितना इस्लामिक कंट्रीज में प्रोटेस्ट नहीं हुआ है, उससे कहीं ज्यादा प्रोटेस्ट यूरोप में किया है। हम पब्लिक को सपोर्ट करते हैं। इस जेनोसाइड पर जो फैसला, आप यकीन मानिए, दूसरी कंट्रीज के लोगों ने लिया है, वो इस्लामिक कंट्रीज ने नहीं लिया है। ये आप 3-4 कंट्रीज को हटा दीजिए, लेबनान को हटा दीजिए, इराक को हटा दीजिए, सीरिया को हटा दीजिए, ईरान को हटा दीजिए, यमन को हटा दीजिए, और इसको हटा दीजिए, बाकी जितने भी कंट्रीज हैं इनके अंदर प्रोटेस्ट देख लीजिए। और रोजाना रोजाना बाइडेन का निकलना मुश्किल है। जहां स्पीच देने जा रहे हैं, सेनेट के अंदर जा रहे हैं, बाहर निकल रहे हैं, कोई कहीं के ऊपर जा रहा है, और बाकायदा तो ये प्रेशर था, इसी प्रेशर की वजह से इन्होंने वहां जाकर वोट नहीं दिया, वहां से ये विड्रॉ कर लिए, क्योंकि ये प्रेशर किसी। लेकिन अफसोस ये है कि ये अरब कंट्रीज के लोग जो हैं, ये अरब कंट्रीज के लोग जो हैं, ये जो है, इनको भी इस वक्त इस जंग ने अरब कंट्रीज के लोगों को भी पहचान लिया। वो लोग जो इन लोगों को समझते
اسلام کو بھی بدنام کرتے ہیں, انسانیت کے دشمن ہیں, دہشت گرد ہیں, اسلامی خلافت, یہ سب شیطان تھے, یہ سب امریکہ اور اسرائیل کے ایجنٹ ہیں, اور یہ ان کے پیرول کے اوپر بحیثیت بھاڑے کے سینک کے کام کرتے ہیں. اس بھاڑے کے سینک کا نام رکھ دیا گیا ISIS, تاکہ اسلام بھی بدنام ہو, یہ مرے بھی اور یہ برباد بھی ہو. تو اس جاہلوں کو جو تیار کیا ہے وہ ان لوگوں نے اسی واسطے تیار کیا ہے. جی اور آج جی شوکت بھارتی صاحب, ابو قاسم صاحب نے ایک اطلاع دی ہے کہ اسماعیل ہانیہ جو ہے وہ ایران گئے ہیں, تو کیا بات چیت ہو سکتی ہے, کیا بات چیت ہو رہی ہوگی, کیا لے کر کے؟ جی اسماعیل ہانیہ وہاں ایران اس لیے گئے تھے کہ اگر یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل میں جو ریزولوشن پاس کیا ہے, اب اس کے بعد اگر اس پر امپلیمنٹ نہیں ہوتا ہے, تو اس کے بعد اگر یونائٹڈ نیشن کے اندر امپلیمنٹیشن کی بات چیت ہو, تو وہاں کے اوپر ہم کو کیا کرنا ہے, کس طرح سے بات چیت کرنا ہے, کیپٹیوز کو چھوڑنے کے لیے تیار ہے پوری طریقے سے. تو ظاہر سی بات چیت ہے, اگر واقعی یہ جو قرارداد پاس ہوئی ہے, صرف قرارداد پاس ہونے سے نہیں, اب انہوں نے تو بتا دیا رفح کے اوپر اٹیک کر کے اسرائیل نے کہ ہم مانیں گے نہیں, ہم سیز فائر نہیں کریں گے, اس نے اسٹیٹمنٹ دیا. اب اس کے بعد یہ دیکھنا ہے کہ جن لوگوں نے یہ قرارداد پاس کی ہے وہ اسرائیل کے اوپر کارروائی کرنے کے لیے کیا کیا کرتے ہیں, سینکشنز کتنا لگاتے ہیں اس اٹیک کے بعد, یہ جو آج انہوں نے کیا ہے, اس کے بعد جو ہے ان کے لیے کتنی فورس بھیجتے ہیں ان تمام چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے, جنگ کو روکنے کے لیے کہاں کہاں کی فورسز جاتی ہیں. اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ کیا کرنے والے ہیں. جیسا کہ اینٹونی گٹریس نے کہا کہ ہم معاف نہیں کریں گے, ان کو فارگیو نہیں کیا جا سکتا, یہ جملہ اینٹونی گٹریس کا ہے. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ یونائٹڈ نیشن کی طرف سے پیس کیپنگ فورس کی شکل کے اندر اب کیا اسٹیپ ہوتا ہے. تو چونکہ وہ ایران کے اندر ہے, اور ایران سے دیکھیے نیگوسیشن کی جو بات چیت چل رہی تھی وہ قطر میں چل رہی تھی, مصر میں چل رہی تھی, وہی لوگ کر رہے تھے, اس میں کوئی ایران کا شامل نہیں تھا. ظاہر سی بات چیت, اسماعیل ہانیہ جو ہے وہاں جائیں گے, بات چیت کریں گے. اب تو ایک بہت بڑا پارٹ ہے, اور وہاں پر بھی گروپس کے اندر یعنی محمود عباس سے پھر غداری شروع کر دی گئی ہے. وہاں بھی فلسطین کے اندر رفت پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اپنے دھڑوں کے اندر. باقی اسلامک جہاد کے لوگ ہو یا کیا نام ہے اسماعیل ہانیہ ہو, یہ سب کے سب ایک ہے جو فائٹرز ہیں, لیکن یہ ہے کہ ان کا بھی برا حشر ہوگا جو وہاں کے اوپر بیٹھے ہوئے امریکن ایجنٹس بنے ہوئے. یہ جنگ جو ہے یہ چاہے فلسطین کے اندر بیٹھے ہوئے پپٹ ہو محمود عباس کے جیسے, چاہے عرب رولرز بیٹھے ہو, چاہے پڑوس کے اندر بیٹھے ہو, یہ جس وقت جو ہے یہ جنگ جو ہے آپ یہ دیکھیے گا کہ اس کے نتیجے جو ہے بہت برے نکلیں گے. اب ایسی پوزیشن آئے گی کہ یا تو عرب کنٹریز بولے اور یا پھر جو ہے ان کی بھی حکومتیں جائیں گی.